बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहादुर बने। दीनू एक मेहनती और जवकश किसान था। वो अपनी बीवी के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहा था। इनकी जिंदगी में स्वाय औलाद के किसी चीज की कोई कमी नहीं थी। दीनू को औलाद की बहुत ख्वाहिश थी। आखिर बड़ी दुआओं के बाद इनकी मुराद पूरी हुई और अल्लाह ताला ने इन्हें एक बेटा दिया। मगर दोनों मियाँ बीवी उसे देखकर हैरान रह गए। ये बच्चा बहुत ही छोटा सा था, एक छोटी सी गुड़िया के बराबर। जिसने भी बच्चे को देखा तो ये कहा कि बच्चा बौना है, इसका कद ज्यादा से ज्यादा 1-1.5 फुट तक बढ़ सकेगा और नहीं। दीनू बहुत मायूस हुआ और इसने इस बच्चे का नाम अन्ना रख दिया। अन्ना वाकई बहुत आस्ता आस्ता बड़ा होना शुरू हुआ। कुछ अरसे बाद दीनू के घर एक और बच्चे की आमद हुई, लेकिन वो भी पहले की तरह बौना निकला। दीनू ने बजाय अल्लाह का शुक्र अदा करने के अपनी किस्मत को कोसना शुरू कर दिया और चिढ़कर दूसरे बेटे का नाम दोआ ने रख दिया। गाँव में इसके दोस्तों ने दीनू को बहुत समझाया कि औलाद अल्लाह की दी हुई नेमत है, इसका शुक्र अदा करो, ना शुक्री ना करो। मगर दीनू हर वक्त अपनी किस्मत को बुरा भला कहता। उसे फिक्र थी कि जब वो बूढ़ा हो जाएगा तो इसके खेतों में हल कौन चलाएगा, बुआई कौन करेगा और फसल कौन काटेगा। कबड्डी का शौक, ये बोने बच्चे भला क्या काम करेंगे। वो इसी फिक्र में था कि अल्लाह ताला ने उसे एक और बेटा भी नवाजा जो दोनों की तरह बोना था। दीनू ने अपना सर पीट लिया और कई दिन तक वो घर से बाहर भी नहीं निकला। वो इस कदर चिड़चिड़ा हो गया था कि किसी से बात भी नहीं करता था। गुस्से में आकर इसने अपने तीसरे बेटे का नाम खोटा अन्ना रख दिया। वक्त गुजरता गया और ये तीनों बच्चे अन्ना, दो अन्ना और खोटा अन्ना जवान हो गए। तीनों 1.5 फुट के थे। इनके कद तो ना बढ़े मगर अपनी शरारतों, जहनियत और बेबकी में तीनों यकता थे। वो अपने बाप का हाथ बटाते थे मगर फिर भी दीनू किसान इनसे खुश नहीं था। उसे तो रो रो कर यही ख्याल आता था कि काश ये बच्चे मामूल के मुताबिक कद में पूरे और कड़ेला हो जवान होते। तीनों बहनों में एक खसूसियत भी थी। अन्ना जानवरों की आवाजें बड़ी महारत से निकालता था और इनकी बोली भी समझता और बोलता था। दो अन्ना तीर अंदाजी में बहुत माहिर था, आंख बंद करके निशाना लगाता था। खोटा अन्ना हवा में उड़कर छलांग मारता था और इसकी लात जिस पर पड़ती थी इसका मुंह टेढ़ा कर देती थी। वो तो बस एक छलावा था। खेत में फसल तैयार थी, इसने फसल कटवा कर मंडी में बेच दी और खुशी खुशी रकम लेकर घर आ गया। 4 चोर दिनों की ताक में थे। उन्होंने रात को किसान के घर में चोरी का प्रोग्राम बनाया और आधी रात को किसान के घर में दाखिल हो गए। किसान और इसके बीवी सो रहे थे कि चोरों ने ठोकरों से उठाया। दोनों ने जब चोरों को सामने पाया तो बहुत घबराए। एक चोर ने दीनू का गिरेबान पकड़ा और बोला, निकालो वो सारी रकम जो तुम आज मंडी। भाइयों, बड़ा गरीब आदमी हूँ, इस रकम से पूरा साल गुजारना है, ये जुल्म ना करो। दीनू ने बड़ी आजिज़ी से कहा और सबके आगे हाथ जोड़े। लेकिन चोर तो फिर चोर थे। उन्होंने किसान को मारना शुरू कर दिया। तीनों आने यानी अन्ना, दो अन्ना और छोटा अन्ना यह मंजर छुप कर देख रहे थे। अन्ना किसान की छतरी में छुपा हुआ था। दो अन्ना एक बाल्टी को उल्टा करके इसके अंदर बैठा था और खोटा अन्ना ऊपर मचान पर रखे गद्दों और तकियों के दरमियान घुसा बैठा था। चोर के हाथ में बड़ी बंदूक थी। इसने बंदूक किसान की तरफ तान रखी थी और चोर बराबर रकम का मुतालबा कर रहे थे। सबसे पहले दो अन्ना ने बाल्टी को अंदर से बजाया। एक चोर बोला, ये कैसी आवाज है। दूसरा बोला तुम्हारे कान बज रहे। दो अन्ने ने फिर बाल्टी बजाई। अब के तो चोरों ने चारों तरफ देखा लेकिन उन्हें कोई नजर न आया। चोरों ने दीनू से कहा, ये कैसी आवाज है। दीनू ने कहा, भाइयों मुझे क्या पता, शायद कोई जानवर होगा। इस वक्त अन्ने ने अपने मुंह से भेड़िए की आवाज निकाली। एक चोर ने घबराकर अपने साथियों की तरफ देखा और कहा, लो बाहर भेड़िए आ गए। दूसरे चोर ने उसे गुस्से से झिड़क दिया और बोला, चुप बुज़दिल, मैं डरता नहीं हूँ, तू मुझे डरा रहा है। किसान ने कहा, यहाँ आधी रात को बहुत खतरनाक जानवर आते हैं, आप लोग भाग जाएं। चोरों का सरदार बोला, वाह बेटा, हमसे चालाकी कर रहे हो, निकाल जल्दी से सारा माल और जेवर नकदी। यह कहकर सरदार दीनू को एक थप्पड़ सीधा। ये देखकर अन्ने ने शेर की बड़ी गर्जदार आवाज निकाली, जिसे सुनते ही चोरों के हाथ पांव फूल गए। वो घबराकर एक दूसरे की तरफ देखने लगे। इसी लम्हे खोटे अन्ना जो मचान पर बैठा था जुस्त लगाकर बंदूक वाले चोर पर कूदा और एक जोरदार लात दी। इसके मुंह पर रसीद की। चोर के हाथ से बंदूक छूट गई और वो अपना झपड़ पकड़कर दहाड़ हो गया। किसान ने झपट कर बंदूक उठाई और चोरों पर तान ली। खोटा अन्ना एक बार फिर उड़ता हुआ
آیا اور اپنی دونوں لاتوں سے چوروں کے سردار کے منہ پر جما دی۔ وہ لڑکھاتا ہوا ایک کونے میں جا گرا۔ ایک چور نے آواز لگائی، بھاگو! وہ سب بھاگ نکلے۔ کسان نے اطمینان کا سانس لیا اور زندگی میں پہلی بار اپنے بچوں کی طرف مسکرا کر دیکھا۔ چھوٹا انا نے اپنے باپ کی طرف دیکھا اور کہا، ابا جی، ہم ریس گاڑی ہی صحیح لیکن بڑے کام کی ریس گاڑی ہیں۔ کسان بولا، بچوں اب سو جاؤ، لیکن تمہارے لیے ایک خبر ہے، وہ صبح سناؤں گا۔ تینوں آنے ضد کرنے لگے، نہیں نہیں، وہ کیا خبر ہے، ابھی سناؤ۔ کسان نے جواب دیا، بادشاہ نے اعلان کیا ہے کہ اس کی 3 شہزادیوں کے لیے اچھے اور بہادر شوہر چاہیے۔ وہاں بڑے زبردست مقابلے ہوں گے، تم لوگ بھی جا کر قسمت آزمائی کرو۔ تم لوگوں نے الٹے سیدھے کام سیکھ رکھے ہیں، ممکن ہے کوئی تکا لگ جائے۔ تینوں آنے بڑے خوش ہوئے، کہنے لگے، ہم لوگ صبح ہوتے ہی روانہ ہو جائیں گے۔ صبح ہوتے ہی تینوں آنے اپنے سفر پر روانہ ہوئے اور جلد ہی اپنی منزل پر پہنچ گئے۔ جب منزل طے کرتے ہوئے یہ تینوں شہر میں داخل ہوئے تو لوگ انہیں دیکھ کر ہنسنے لگے اور آپس میں باتیں کرنے لگے، یہ تو شاید جوکر ہے جو شاہی مسخ ہیرے بننے آئے ہیں۔ مگر وہ سب سے بے نیاز چلتے رہے۔ جب وہ بادشاہ کے سامنے حاضر ہوئے تو بادشاہ انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوا اور بولا، تم تینوں مل کر لڑو گے یا ایک ایک کر کے؟ 2 آنا نے جواب دیا، جہاں پناہ، ہم تو مقابلے میں شریک ہونے آئے ہیں، جیسے آپ کی مرضی۔ بادشاہ نے کہا، تمہیں پتہ ہے بڑے بڑے شہزادے اور سورمان مقابلوں میں حصہ لیں گے، تم ان کا مقابلہ بھلا کیسے کرو گے؟ چھوٹا انا بولا، آپ ہمارے قد پر نہ جائیں اور مقابلے کا انتظام کیجیے۔ بادشاہ نے کہا، کل صبح شاہی گراؤنڈ میں آ جانا، اب جا کے آرام کرو۔ دوسرے دن شاہی گراؤنڈ میں دل دہاڑنے کی جگہ نہیں تھی، کچ کچ بھرے ہوئے تھے۔ کئی نامی گرامی پہلوان، تیز انداز اور تلوار باز وہاں موجود تھے۔ آس پڑوس کے ملکوں کے شہزادے بھی آئے ہوئے تھے۔ سب سے پہلے تیر اندازوں کا مقابلہ ہوا۔ یہ مقابلہ 2 آنا نے جیت لیا۔ پہلوانی اور زور آزمائی کے مقابلوں میں جب چھوٹا انا میدان میں اترا تو چاروں طرف سے لوگ ہنسنے لگے۔ کئی شاہزور اور پہلوان اس کے مقابلے پر آئے، مگر چھوٹا انا کی فلانگ ککس نے سب کے منہ توڑ کر رکھ دیے۔ اب بادشاہ نے اٹھ کر اعلان کیا کہ ایک انوکھا کھیل ہوگا، ہم جانور چھوڑیں گے اور امیدواروں کو ان سے لڑنا ہوگا۔ اگر وہ جانوروں کو مارنے میں کامیاب ہو گئے تو شہزادیوں کی شادی ان ہی بہادروں سے کی جائے گی۔ میدان خالی کر کے سپاہیوں نے پنجرے کھول دیے۔ ان جانوروں میں بھیڑیے، کتے، ریچھ اور خوفناک قسم کے بڑے بڑے بندر شامل تھے۔ یہ دیکھتے ہی تمام امیدوار بھاگ کھڑے ہوئے۔ اب میدان میں اترنے کو کوئی تیار نہ تھا۔ پھر لوگوں نے دیکھا کہ آنا، 2 آنا اور چھوٹا آنا میدان میں اترے اور چاروں طرف سے جانور ان کی طرف دوڑنے لگے۔ جیسے ہی جانور ان کے قریب، آنا نے شیر کی گرجدار آواز نکالی، مگر آواز نکالنے سے پہلے اس نے اپنے تھیلے سے شیر کی کھال نکال کر ادھاڑ لی تھی۔ جانور دوڑ کر پیچھے ہٹنے لگے۔ 2 آنا نے تیر کمان نکالی اور اپنی بے مثال مہارت سے کئی خوفناک جانوروں کو نشانہ بنایا۔ چھوٹا آنا اچھل کر دلتیاں چلا رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں میدان میں جانوروں کی لاشیں بکھری پڑی تھیں اور میدان تالیوں سے گونج رہا تھا۔ بادشاہ نے تینوں بونوں کی جیت کا اعلان کیا اور اسی وقت شاہی پلکی میں تینوں شہزادیاں باہر نکلیں۔ حسن اتفاق کے یہ تینوں شہزادیاں بھی بونی تھیں۔ بادشاہ نے آنوں کو متحب کرتے ہوئے کہا، میں تو خود چاہتا تھا کہ آپ تینوں جیتیں، کیونکہ ان چھوٹی چھوٹی گڑیوں جیسی شہزادیوں کے لیے آپ تینوں سے اچھا کوئی رشتہ نہیں ہو سکتا۔ دوسرے دن بادشاہ نے شادی کا اعلان کر دیا اور تینوں آنوں نے فوراً اپنے ابا یعنی دینو کسان اور اپنی ماں کو شاہی محل بلوا لی۔ شادی کی تقریبات بڑی دھوم دھام سے ہوئی، شہنشاہوں کی گونج میں اور خوشی اور مسرت کے شادانوں میں۔ تینوں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اور دل سے تسلیم کیا کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہر چیز پر شکر ادا کرنا چاہیے اور کبھی ناشکری نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ضرور ہوتی ہے۔ یہ تھی میری آج کی کہانی۔ اگر آپ سب دیکھنے والے اور سننے والوں کو میری کہانی پسند آئی ہو تو مجھے لائک کریں اور شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی نیو ویڈیو ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔